अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं रज़ा मेकन। आप देख रहे हैं IR के न्यूज़। आइए जानते हैं आज की कुछ ताज़ा तरीन अपडेट सदीक जान साहब से। जब आपका मकसद बड़ा होता है ना, तो फिर आपको कुर्बानी भी बड़ी देनी पड़ती है। आप जब को काम करते हैं तो आपको उसके नताइज पता होते हैं कि मैं ये काम कर रहा हूँ, इसके नताइज ये होंगे। इमरान खान को पता था सर, जो बंदा हकीकी आज़ादी की बात करेगा, जो पाकिस्तान की इज्जत की बात करेगा, जो पाकिस्तानियों की गैरत की बात करेगा, जो पाकिस्तान की खुद मुख्तारी की बात करेगा, जो पाकिस्तान के फैसले पाकिस्तान में होने की बात करेगा, जो तमाम इदारों की आईनी हदूद की बात करेगा, तो उसको पता है कि ये बातें एक्सेप्टेबल नहीं है। एक बात तो तय है, यानी जब आप चीज़ों को देखते हैं ना, आप और मैं आज बैठे हैं, हम आज देखें तो हम कहते हैं यार मुमकिन नहीं है। क्यों? हम कहते हैं यार देखें, अदालतें फतह कर ली गई, 26 आईन तरमीम के बाद जो जज आए हैं, मीडिया कंट्रोल्ड है, सोशल मीडिया पर उस तरह से बात नहीं हो सकती, PTI के लीडर्स कॉम्प्रोमाइज्ड हैं, अवाम के साथ जो 26 नवंबर को हुआ, लोग उस तरह से दोबारा उतनी तादाद में पता नहीं सड़कों पे आते नहीं, यानी एक इस तरह से एक मायूसी की सूरत हाल नजर आती है। लेकिन मुझसे अगर आप पूछें, मैं पाकिस्तान के जिन जिन इलाकों में गया हूं, मैंने जो लोगों के अंदर शऊर देखा है, जो एक कमिटमेंट देखी है, जो अज़म देखा है, जो मज़ामत देखी है। अब मज़ामत के बहुत सारे वो है ना स्टेजेस हैं, यानी एक मज़ामत की स्टेज वो है कि जो डी चौक आए और अपनी जाने भी दे दी। एक वो है जो 4-4, 5-5, 6-6 महीने जेलों में रहे। एक वो है जो 9 मई से आज तक जेलों में है। एक वो है जो साल जेलों में रहे। एक वो है जो अभी भी जेलों में जाने के तैयार है। एक ये लेवल है। एक वो है जिन्होंने 8 फरवरी को जाके मुज़ामत की और वोट डाला, इस निज़ाम को मुस्तरद किया। एक वो है जो ओवरसीज मुज़ामत की मुख्तलिफ स्टेजेस हैं। मैंने जो देखा है कि कम या ज्यादा जो पाकिस्तान के लोग जितनी बड़ी तादाद में मज़ामत का फैसला कर चुके हैं, ना उसके प्लेटलेट्स गिरे हैं, ना हॉस्पिटल जा रहा है, ना बीमार हुआ है, और बल्कि उसकी फैमिली बार बार आके कहती है वो कोई बीमार नहीं है भाई, सिर्फ वो कान के इन्फेक्शन का था, वो उन्होंने कहा कि वो चेक करवाना चाहते हैं। देखें, इमरान खान ने जो लास्ट पैगाम भेजा है ना जेल से अपनी पार्टी को, इमरान खान ने कहा है कि मज़ामत मज़ामत और मज़ामत। इमरान खान ने कहा है कि इन बातों को छोड़ दो कि मुझसे कोई मिल रहा है, इन बातों को छोड़ दो कि मैं बाहर आ रहा हूं, इन बातों को छोड़ दो कि कोई हमारे लिए अच्छी खबर आने वाली है। इमरान खान ने कहा है मज़ामत मज़ामत और मज़ामत, और इस बार मज़ामत के फेजेस उन्होंने जो तय किए हैं, पहले उनके अरकान असम्बली मज़ामत कर रहे हैं और उसके बाद फिर अगली, मुझे ये नजर आ रहा है कि चीजें जो हैं वो अब मज़ामत की तरफ जाएंगी, चीजें जो है वो अब दोबारा सड़कों पर आने की तरफ जाएंगी। और अगला हफ्ता जो है, इस हफ्ते ये जो हफ्ता गुजरा है, इस हफ्ते में भी एक बड़ी एक्टिविटी होनी थी जो कि हुई है, लेकिन अगर उस दिन कोर्ट प्रोसीडिंग होती तो और बड़ी होती। अब अगले हफ्ते क्या होगा? अलकादरी केस होगा, उसमें तहरीक इंसाफ के तमाम MNAs MPs टिकट होल्डर्स आएंगे। सुप्रीम कोर्ट में मुख्तलिफ नशिस्तों का केस है, उधर अरकान असम्बली आ रहे हैं, उधर उनकी लीगल टीम आ रही है। और मैं आपको बताऊं, अदलिया के महाज पे ना बहुत टफ टाइम देने जा रही तहरीक इंसाफ। आपने देखा फैसल सिद्दीकी ने जो सुप्रीम कोर्ट के आईनी बेंच के साथ किया है, जिस तरह से वो गरजे हैं, जिस तरह से वो बरसे हैं, जिस तरह से उन्होंने रेजिस्टेंस दिखाई है, उन्होंने ये तय कर लिया है कि फैसला तो वही है जो, लेकिन इतनी आसानी से वो ये फैसला जजेस को नहीं करना है। देखें, मियां नवाज शरीफ हर आने वाले दिन के साथ मियां नवाज शरीफ की परेशानी क्यों बढ़ती चली जा रही है? उनके चेहरे के ऊपर ये जो तासरात हैं, ये जो मसाइल हैं जो आपको नजर आते हैं, क्यों है? मियां साहब को भी नजर आ रहा है कि यार हम तो जेल में 1 महीना नहीं गुजार सकते थे, उसने 2 साल गुजार लिए हैं, वो डील नहीं कर रहा, उसकी पॉपुलैरिटी बढ़ रही है, हमारी नफरत बढ़ रही है, और इंटरनेशनली उसकी जो इस वक्त पजीराई है, और फिर भारत के साथ जंग में जो PTI ने अपना आप बनवाया है। तो मियां साहब को इस बात का पता है कि बंदूक की नोक पे ये निज़ाम चल रहा है, जबर के साथ ये निज़ाम चल रहा है, लेकिन ज्यादा देर ये निज़ाम नहीं चल सकता, और ये चीजें बिल आखिर बदलनी है। और जब बदलेंगी तो ये मैं आपको बता देता हूं, शरीफ खानदान के लिए वही सूरत हाल होगी जो हसीना वाजिद के लिए बांग्लादेश में थी, ये तो तय है। लेकिन अब ये जो अगला फेज शुरू है मज़ामत का, अब स्टेप बाय स्टेप उनको चीजें उस तरफ लेके जाए। आखिरी वक्त तक खान को ये ड्राग रखेंगे कि तुम्हें मिलिट्री कोर्स लेकर जा रहे हैं, तुम्हारे एक और केस बना रहे हैं, एक और में हम सजा करवा रहे हैं, अलकादरी की सजा मुअत्तल होगी तो तोशाखाना 2 में सजा दे देंगे, GH के हमला केस में सजा दे देंगे। ये निज़ाम अपना खौफ बढ़ाता रहेगा और इमरान खान अपनी मज़ामत बढ़ाते रहेंगे, और एंड में फतह इमरान खान क्यों नहीं है, क्योंकि ये निज़ाम कमजोर बुनियादों पे खड़ा है, जाली तरीके से खड़ा है, जबर के ऊपर खड़ा है, और वो अवामी स्पोर्ट्स से इमरान खान खड़ा हुआ है, वो एक अल्लाह पे पुख्ता यकीन के ऊपर खड़ा हुआ है, वो अपने मुल्क अपने लोगों की खातिर खड़ा हुआ है, तो वो जीत जाएगा। जब आपका मकसद बड़ा होता है ना, तो फिर आपको कुर्बानी भी बड़ी देनी पड़ती है।
آپ جب کوئی کام کرتے ہیں تو آپ کو اس کے نتائج پتہ ہوتے ہیں کہ میں یہ کام کر رہا ہوں اس کے نتائج یہ ہوں گے. عمران خان کو پتا تھا. سر جو بندہ حقیقی آزادی کی بات کرے گا, جو پاکستان کی عزت کی بات کرے گا, جو پاکستانیوں کی غیرت کی بات کرے گا, جو پاکستان کی خود مختاری کی بات کرے گا, جو پاکستان کے فیصلے پاکستان میں ہونے کی بات کرے گا, جو تمام اداروں کی آئینی حدود کی بات کرے گا, تو اس کو پتا ہے کہ یہ باتیں ایکسیپٹیبل نہیں ہیں. ایک بات تو طے ہے, یعنی جب آپ چیزوں کو دیکھتے ہیں نا, آپ اور میں آج بیٹھے ہیں, ہم آج دیکھیں تو ہم کہتے ہیں یار ممکن نہیں ہے. کیوں؟ ہم کہتے ہیں یار دیکھیں عدالتیں فتح کر لی گئیں, 26 آئین ترمیم کے بعد جو جج آئے ہیں, میڈیا کنٹرولڈ ہے, سوشل میڈیا پہ اس طرح سے بات نہیں ہو سکتی, پی ٹی آئی کے لیڈرز کمپرومائزڈ ہیں, عوام کے ساتھ جو 26 نومبر کو ہوا, لوگ اس طرح سے دوبارہ اتنی تعداد میں پتہ نہیں سڑکوں پہ آتے نہیں, یعنی ایک اس طرح سے ایک مایوسی کی صورتحال نظر آتی ہے. لیکن مجھ سے اگر آپ پوچھیں, میں پاکستان کے جن جن علاقوں میں گیا ہوں, میں نے جو لوگوں کے اندر شعور دیکھا ہے, جو ایک کمٹمنٹ دیکھی ہے, جو عزم دیکھا ہے, جو مزاحمت دیکھی ہے. اب مزاحمت کے بہت سارے وہ ہیں نا سٹیجز ہیں, یعنی ایک مزاحمت کی سٹیج وہ ہے کہ جو ڈی چوک آئے اور اپنی جانیں بھی دے دی, ایک وہ ہے جو 4 5 5 6 مہینے جیلوں میں رہے, ایک وہ ہے جو 9 مئی سے آج تک جیلوں میں ہیں, ایک وہ ہے جو سال جیلوں میں رہے, ایک وہ ہے جو ابھی بھی جیلوں میں جانے کے تیار ہیں. ایک یہ لیول ہے. ایک وہ ہے جنہوں نے 8 فروری کو جا کے مزاحمت کی اور ووٹ ڈالا, اس نظام کو مسترد کیا. ایک وہ ہے جو اوورسیز مزاحمت کی مختلف سٹیجز ہیں. میں نے جو دیکھا ہے کہ کم یا زیادہ جو پاکستان کے لوگ جتنی بڑی تعداد میں مزاحمت کا فیصلہ کر چکے ہیں, نہ اس کے پلیٹلیٹس گرے ہیں, نہ ہاسپٹل جا رہا ہے, نہ بیمار ہوا ہے, اور بلکہ اس کی فیملی بار بار آگے کہتی ہے وہ کوئی بیمار نہیں ہے بھائی, صرف وہ کان کے انفیکشن کا تھا, وہ انہوں نے کہا کہ وہ چیک کروانا چاہتے ہیں. دیکھیں عمران خان نے جو لاسٹ پیغام بھیجا ہے نا جیل سے اپنی پارٹی کو, عمران خان نے کہا ہے کہ مزاحمت مزاحمت اور مزاحمت. عمران خان نے کہا ہے کہ ان باتوں کو چھوڑ دو کہ مجھ سے کوئی مل رہا ہے, ان باتوں کو چھوڑ دو کہ میں باہر آ رہا ہوں, ان باتوں کو چھوڑ دو کہ کوئی ہمارے لیے اچھی خبر آنے والی ہے. عمران خان نے کہا ہے مزاحمت مزاحمت اور مزاحمت, اور اس بار مزاحمت کے فیزز انہوں نے جو طے کیے ہیں, پہلے ان کے رکن اسمبلی مزاحمت کر رہے ہیں, اور اس کے بعد پھر اگلی. مجھے یہ نظر آ رہا ہے کہ چیزیں جو ہیں وہ اب مزاحمت کی طرف جائیں گی, چیزیں جو ہے وہ اب دوبارہ سڑکوں پر آنے کی طرف جائیں گی. اور اگلا ہفتہ جو ہے, اس ہفتے یہ جو ہفتہ گزرا ہے, اس ہفتے میں بھی ایک بڑی ایکٹیویٹی ہونی تھی جو کہ ہوئی ہے, لیکن اگر اس دن کورٹ پروسیڈنگ ہوتی تو اور بڑی ہوتی. اب اگلے ہفتے کیا ہوگا؟ القادری کیس ہوگا, اس میں تحریک انصاف کے تمام ایم این ایز ایم پی ایس ٹکٹ ہولڈرز آئیں گے. سپریم کورٹ میں مخصوص نشستوں کا کیس ہے, ادھر ارکین اسمبلی آ رہے ہیں, ادھر ان کی لیگل ٹیم آ رہی ہے. اور میں آپ کو بتاؤں عدلیہ کے محاذ پہ نا بہت ٹف ٹائم دینے جا رہی تحریک انصاف. آپ نے دیکھا فیصل صدیقی نے جو سپریم کورٹ کے آئینی بینچ کے ساتھ کیا ہے, جس طرح سے وہ گرجے ہیں, جس طرح سے وہ برسے ہیں, جس طرح سے انہوں نے ریزسٹنس دکھائی ہے, انہوں نے یہ طے کر لیا ہے کہ فیصلہ تو وہی ہے جو, لیکن اتنی آسانی سے وہ یہ فیصلہ ججز کو نہیں کر رہے. دیکھیں میاں نواز شریف ہر آنے والے دن کے ساتھ میاں نواز شریف کی پریشانی کیوں بڑھتی چلی جا رہی ہے, ان کے چہرے کے اوپر یہ جو تاثرات ہیں, یہ جو مسائل ہیں جو آپ کو نظر آتے ہیں, کیوں ہیں؟ میاں صاحب کو بھی نظر آ رہا ہے کہ یار ہم تو جیل میں 1 مہینہ نہیں گزار سکتے تھے, اس نے 2 سال گزار رہی ہیں, وہ ڈیل نہیں کر رہا, اس کی پاپولیرٹی بڑھ رہی ہے, ہماری نفرت بڑھ رہی ہے, اور انٹرنیشنلی اس کی جو اس وقت پذیرائی ہے, اور پھر بھارت کے ساتھ جنگ میں جو پی ٹی آئی نے اپنا آپ بنوایا ہے. تو میاں صاحب کو اس بات کا پتہ ہے کہ بندوق کی نوک پہ یہ نظام چل رہا ہے, جبر کے ساتھ یہ نظام چل رہا ہے, لیکن زیادہ دیر یہ نظام نہیں چل سکتا, اور یہ چیزیں بالآخر بدلنی ہیں. اور جب بدلیں گی تو یہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں, شریف خاندان کے لیے وہی صورتحال ہوگی جو حسینہ واجد کے لیے بنگلہ دیش میں تھی. یہ تو طے ہے, لیکن اب یہ جو اگلا فیز شروع ہے مزاحمت کا, اب سٹیپ بائی سٹیپ ان کو چیزیں اس طرف لے کے جائیں. آخری وقت تک خان کو یہ ڈرا کے رکھیں گے کہ تمہیں ملٹری کورٹس لے کر جا رہے ہیں, تمہارے ایک اور کیس بنا رہے ہیں, ایک اور میں ہم سزا کروا رہے ہیں, القادری کی سزا معطل ہوگی تو توشخانہ 2 میں سزا دے دیں گے, جی ایچ کے حملہ کیس میں سزا دے دیں گے. یہ نظام اپنا خوف بڑھاتا رہے گا, اور عمران خان اپنی مزاحمت بڑھاتے رہیں گے, اور اینڈ میں فتح عمران خان کیوں نہیں ہے, کیونکہ یہ نظام کمزور بنیادوں پہ کھڑا ہے, جعلی طریقے سے کھڑا ہے, جبر کے اوپر کھڑا ہے, اور وہ عوامی سپورٹ سے عمران خان کھڑا ہوا ہے, وہ ایک اللہ پہ پختہ یقین کے اوپر کھڑا ہوا ہے, وہ اپنے ملک اپنے لوگوں کی خاطر کھڑا ہوا ہے, تو وہ جیت جائے گا. تو ناظرین یہ تھی اہم اپڈیٹس جو آپ نے جانی صدیق جان کی زبانی. تو ناظرین جڑے رہیے مزید اپڈیٹس کے لیے ہمارے چینل کے ساتھ. اپنا اور اس چینل کا خیال رکھیے گا. اسی کے ساتھ اپنے میزبان رضا میکن کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.